अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जिस मौजू पे बात करना चाहते हैं वो है बेटी, कि हमारे इस मुआशरे में जो एक बेटी है उसको किस नज़र से देखा जाता है, उसकी क्या हैसियत है, या उसके बारे में जो वालदैन के एहसासात हैं वो कैसे हैं। और मेरी शायद इन बातों को एक बेटी या वालदैन जो हैं वो ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ सकें, महसूस कर सकें। बेटी के बारे में वालिदैन हर वक्त अंदेशों में, फ़िक्रों में मुब्तला रहते हैं और अपनी बहुओं को नौकरानी समझने वाली सास भी शादी के बाद अपनी बेटी को एक मालकन की हैसियत से देखना चाहती है। ऐसे लगता है कि जैसे बेटियां बहुत जल्द जवान हो जाती हैं। आजकल हमारा मुआशरा जिस नहज पे पहुंच चुका है, हर कोई अपने बच्चों की शादियां, स्पेशली बेटियों के बारे में बहुत फ़िक्रमंद है, बहुत अंदेशी हैं। बल्कि बेटी के पैदा होते ही वालदैन की जो रात की नींदें हैं समझें वो उड़ जाती हैं। ये हमारे मुआशरे का ये है। एक घर में जब शादी से पहले भाई बड़ी खुशी से रहते हैं, मोहब्बत से रहते हैं, इत्फाक से रहते हैं, एक दूसरे का बड़ा एहसास होता है। लेकिन जब उनकी शादियां हो जाती हैं तो मुख्तलफ़ मजाज की, मुख्तलफ़ तरबियत की, मुख्तलफ़ शऊर, इल्म, अक्ल की जब बहुएँ आ जाती हैं रंग रंग की, तो जैसे शक्लें मुख्तलिफ हैं ऐसे इंसान की अक्लें मुख्तलिफ हैं। तो जब वो बहुएँ आ जाती हैं तो फिर उसके बाद औलाद के बाद भाइयों के इख्तलाफात, आपस में वो दूरियाँ, हत्ता कि हम देखें सोशल मीडिया पे, अखबार पे, तो छोटी छोटी बात पे ख़ानदानों को बिखरते देखा, ख़ानदानों को लड़ते देखा, खून सफ़ेद हो जाते हैं। बीवी अपने बच्चों की शादियाँ अपने ख़ानदान में करवाने के लिए शौहर के ख़ानदान से दूरी की तरकीबें सोचती है, प्लान करती है, इख्तलाफ पैदा करती है कि आपस में इनकी ना बने। कुर्बत बाज़ औक़ात इख्तलाफ पैदा करती है और ज़ार ज़मीन और बरादरी के झगड़ों की वजह से रिश्तेदार एक दूसरे के रवैयों से नाला नज़र आते हैं और इसीलिए अपनी बेटी की शादी किसी दूसरे ख़ानदान में करने का सोचने लग जाते हैं। बेटी के मुस्तकबिल के अंदेशे ही वालिदैन को ज़हनी बीमार बना देते हैं। और दूसरी तरफ हमारे मज़हब ने भी बेटी की अहमियत के बारे में बहुत ज़ोर दिया है। यहाँ तक कि घर में कोई खाने की चीज़, फ्रूट, कोई चीज़ लाई जाए तो हुक्म ये है कि सबसे पहले बेटी को दो, बाद में बेटों को। यानी किस कदर एक हमें एहसास की तरगीब सिखाई है हमारे दीन ने। हत्ता कि रवायात में आता है कि दो बेटियों की परवरिश करने वाला, उनकी अच्छी तालीम करने वाला और उसके बाद उनकी शादी करने वाला जो आदमी है, उनका जो वालिदैन है, क़यामत वाले दिन अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो मेरे साथ होंगे। बेटी को रहमत कहा गया, वालिदैन के लिए रहमत कहा गया। तो हमारे दीन ने जो हमें तालीम दी, हमें शऊर दिया, तो फ़ी ज़माना इस मुआशरे में, इस मुआशरे के मशीनी दौर में हम वो सब कुछ भुला बैठे। बेटियां कभी भी अपने वालिदैन की आंखों में देखें तो उन्हें वहाँ पे अपने लिए बहुत सा प्यार, दुआएं और अंदेशे ही नज़र आते हैं। बुरे मुआशरे में अच्छी सोच को पनपने में काफ़ी दिक्कत का सामना होता है।
اور کچھ جہیز کی ڈیمانڈ نے بھی اس معاملے کو، اس معاشرے کو عذاب بنا کے رکھ دیا ہے۔ اور ایک ہم سب کی ناک اتنی لمبی ہے جس کے کٹ جانے کی ہمیں ہر وقت بہت فکر رہتی ہے کہ ہماری معاشرے میں ناک کٹ جائے گی، لوگ کیا کہیں گے، برادری کیا کہے گی، اگر یہ ہم نے کیا تو کیا ہوگا، یہ نہ کیا تو کیا ہوگا۔ یہ جو بناوٹی ایک چولہ ہے، بناوٹی جو رسمیں ہیں، یہ انسان کے لیے بوجھ بن گئی ہیں، اور اسی منحوس رسموں کو ہم پورا کرتے چلے جاتے ہیں اور اپنے لیے مزید بوجھ بناتے جاتے ہیں۔ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو نہ ہو، بس لوگوں کا راضی ہونا ہم بہت ضروری سمجھتے ہیں۔ بیٹیوں کو میں دوشی ٹھہرا نہیں سکتا، لیکن بیٹیاں آخری سانس تک اپنے والدین کی خوشی اور سکھ کے لیے مصلے پہ بیٹھ کے اپنے رب کے آگے دعائیں کرتی ہیں، رب کے سامنے گڑ گڑاتی ہیں۔ اگر اپنی بیٹیوں کو ہم خوش دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں دوسروں کی بیٹیوں کا احساس کرنا ہوگا۔ اگر ہم اپنی بہو کو عزت دیں گے، اس کو مان سمان دیں گے، تو دوسرے گھر میں ہماری بیٹی کو وہی عزت ملے گی۔ جو ہم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہیں تو وہ دوسروں کے لیے بھی اچھا سمجھیں۔ اگر ساس اپنی بہو کو بیٹی بنا لے تو اس کی بیٹی بھی اپنے گھر میں ایک بیٹی کی حیثیت سی رہے گی۔ اور جو بیٹیوں کی تعلیم کا جو مقصد جہاں تک میں سمجھتا ہوں یا ہونا چاہیے، ویسے تو ٹھیک ہے بیٹیوں کو تعلیم ضرور دینی چاہیے سب، لیکن کم از کم ہر بیٹی کی تعلیم کا جو یہ نتیجہ اس کو مقصد ضرور ہونا چاہیے کہ جب ایک بیٹی شادی کے بعد اپنے گھر جاتی ہے تو اس کو اتنا احساس ہونا چاہیے کہ میں نے کس وقت کیا بولنا ہے، کیونکہ یہ دو چیزیں بڑی ضروری ہیں، مردم شناسی اور موقع شناسی۔ کہ اگر انسان کے پاس ڈھیروں ڈگریاں ہوں، ڈھیروں علم ہو، بڑی بڑی باتیں کرنا جانتا ہو، لیکن اس کو اگر ان دو چیزوں کا احساس نہیں تو میرے خیال میں وہ جاہل مطلق ہے۔ ایک ہے موقع شناسی، ایک ہے مردم شناسی۔ موقع شناسی، یہ گفتگو کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ موقع شناسی کا یہ ہے کہ کم از کم انسان کو یہ علم ہو، یہ احساس ہو کہ کس موقع پہ کیا بات کرنی ہے۔ شادی کا موقع ہے، غمی کا موقع ہے، ہم جنازے پہ کھڑے ہیں، شادی پہ ہیں، یعنی کس موضوع پہ، کس موقع پہ کیا موضوع، کیا بات کرنی ہے، کیا نہیں کرنی اور کتنی بات کرنی ہے۔ دوسرا ہوتا ہے مردم شناسی، یعنی لوگوں کی پہچان، کہ میرے سامنے والا جو سامع ہے اس کی علم، سوچ، اپروچ، اس کا نظریہ، زاویہ، شعور وہ کیا ہے، اور اس سے میں کیا بات کروں اور کس حد تک بات کروں اور کتنی بات کروں۔ اگر ان چیزوں کی ہمیں تمیز نہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا جگہ جگہ پہ یہ اختلاف رائے، یہ جھگڑے، یہ مخالفتیں، کہ پتہ ہی نہیں بھی کس سے کیا بات کرنی ہے، کتنی بات کرنی ہے، کس حساب سے بات کرنی ہے، کیونکہ آپ کی بات اگلے کے روح تک، اگلے کے دماغ تک تب ہی پہنچے گی جب آپ اس بات کو اس حساب سے کریں، اگلے کے لیول کے مطابق کریں۔ اب ایک عام انسان ہے، اس کے سامنے اگر کوئی سائنس کا موضوع لے لیں تو پھر اس کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ بہرحال یہ بات اور طرف نکل جائے گی۔ تو بیٹیوں کی جو تعلیم ہے اس میں ان دو چیزوں کا تجربہ فی زمانہ بہت ضروری ہے کہ اپنے گھر میں جانے کے بعد کم از کم ان کو یہ پتہ ہو کہ میں نے اپنی ساس، بہو، دیور، ان کے رشتہ دار، کہ ان کے ساتھ میں نے کتنا بولنا ہے اور کیا بولنا ہے اور کیسے بولنا ہے۔ اگر یہ چیز ان کو نہ آ سکے تو بس یہ لفظ ہی ہوتے ہیں جو
रिश्तों को ख़त्म कर देते हैं, बरादरियों को ख़त्म कर देते हैं, ताल्लुकात को ख़त्म कर देते हैं। क्योंकि जो लफ्ज़ों की मार है ये जंग से भी ज़्यादा है। कहते हैं ना, लफ्ज़ जो है ये तलवार से भी गहरा ज़ख्म रखता है। तो हमें चाहिए कि अपनी गुफ्तगू में, बात करने के तरीके में, बात करने के सलीके में, अपने अल्फाज के चुनाव में इस चीज़ का एहसास हो कि क्या हमारे जो अल्फाज हैं वो किसी की तकलीफ़ का बायस तो नहीं बन रहे, या वो किसी की दिलजोई तो नहीं करते। तो इन चीज़ों का एहसास ज़रूरी है कि हमारे अल्फाज दूसरों के दिलजोई करें, उनका एहसास करें, उनके ज़ख्मों पे मरहम रखें, ना कि जो हमारे अल्फाज हैं वो उनकी दिल आज़ारी का बायस बने, उनके इख्तलाफ का बायस बने और उनमें हमारे ख़िलाफ़ वो नफ़रत का बीज बो दें। चले आज की बात यहीं पे करते हैं, इंशाल्लाह फिर ज़िंदगी रही तो कल दोबारा मुलाकात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।